फोन देखें फोन, वो आपको वाज़ेह तौर पर नजर आया होगा जो पास किया जा रहा है और इसका जवाब आपने देना है। ये फोन किसका था, क्या पढ़ा जा रहा था, आप भी तो बताएं। इतनी देर आप वहां बैठे रहे हैं, कहां नमाज आपने पढ़ी है? आप नमाज कहां अदा करते हैं? नमाज का अगर आपने सवाल किया है, बताइए नमाज कहां पढ़ते हैं आप और कैसे पढ़ते हैं, यह भी बताइए। हाँ, खतीब हुसैन अली बादशाह वहां खत्मे नबूवत का मरकज बनाएगा जहां से कील मिर्चें ऐसी आपको लगेगी कि आप पछताएंगे सारी की जिंदगी। ये किसको हाथ लगाया है? हाँ, खतीब हुसैन अली बादशाह ने बैनुल अक़वामी सतह पर जाकर कहा, ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद। पाकिस्तान में कोई ऐसी जगह नहीं होगी जहां लोग गुजरते हों और उनके चेहरे के नूर ना उठते जाएं, जहां से लोग गुजरते हों उनको मिर्चें ना लगे, जहां से लोग गुजरते हों उनका सीना छलनी ना हो जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इकरारुल हसन ने ये जो सबसे बड़ा ड्रामा रचाया है, ये कील देखे निकल आए हैं। एक बात आपको माननी पड़ेगी कि आप मान गए हैं कि कुरान में इतनी ताकत है, हाथ में आपके ताकत नहीं है जैसे आपने ये वजन देकर कहा है मैं पीर सैयद इकरारुल हसन शाह, ये निकाल दी है। नहीं, ये फोन देखें फोन, वो आपको वाज़ेह तौर पर नजर आया होगा जो पास किया जा रहा है और इसका जवाब आपने देना है। ये फोन किसका था, क्या पढ़ा जा रहा था, क्या आपने साउंड सिस्टम वो लगाए हुए हैं, आप बताएं इसमें क्या पढ़ा जा रहा था, क्या कुरान था या कुछ और था? दूसरे नंबर पर मैं आता हूं, आपने इतनी बड़ी बात एक की है अपनी वीडियोस में, उसका जवाब कौन देगा कि वहां नऊज बिल्लाह तवाफ किया जाता है? अल्लाह से डरो, अल्लाह से माफी मांगो। यही मैं बार बार कह रहा हूं कि ये दरगाहों को बदनाम करेगा, ये तमाम दरबारों को जो है ये बदनाम कर रहा है। अल्लाह के वलियों की ये दरसगाहें जहां से लोगों को फैज मिलता है, जहां से गरीब लंगर खाते हैं, जहां गरीब लोग आकर बैठते हैं, ये इन तमाम दरगाहों को ये बर्बाद कर देगा। लोगों के दिलों से एतमाद उठा दिया, लोगों के दिलों से रूहानियत को उठा दिया, लोगों की जुबानों को गंदा कर दिया। लोग जुबानें कैसे बोलते हैं, इसकी टीम सारी की सारी ऐसी है। इसने बंदे स्पेशली ये रखे हुए हैं जो गालियां निकालते हैं। और दूसरे नंबर पर एक ये आप अपने ज़हन नशीन कर लें, वहां तवाफ नहीं होता नाउज़ बिल्लाह। और एक इसने कहा कि उनके आस्थानों पर कोई नमाज का ये मामला नहीं है, कोई लोग नमाज नहीं पढ़ते। नमाज आपको दिखाकर पढ़नी है, नमाज आपके लिए अदा करनी है, नमाज तो अल्लाह के लिए है, नमाज तो हर मोमिन पर फर्ज है, हर बालिग मर्द और बालिग औरत पर फर्ज है। आपने कहां नमाज पढ़ी थी, आप भी तो बताएं। इतनी देर आप वहां बैठे रहे हैं, कहां नमाज आपने पढ़ी है? आप नमाज कहां अदा करते हैं? नमाज का अगर आपने सवाल किया है, बताइए नमाज कहां पढ़ते हैं आप और कैसे पढ़ते हैं, यह भी बताइए। और तीसरा मेरा आप पर सवाल है, खत्मे नबूवत के जितने मराकिज, हाँ, खतीब हुसैन अली बादशाह ने एक ऐलान किया था कि हजरात मैं वहां इदारे कायम करूंगा। तुमने यहां हिसाब किताब जमा किया, 11 अरब की जमीन है, 11 अरब की जमीन। हाँ, खतीब हुसैन अली बादशाह वहां खत्मे नबूवत का मरकज बनाएगा जहां से कील मिर्चें ऐसी आपको लगेगी कि आप पछताएंगे सारी की जिंदगी। ये किसको हाथ लगाया है? जब कोई अल्लाह का बंदा मैदान अमल में उतरता है, जब कोई अल्लाह का बंदा मैदान अमल में उतरकर अमली जामा पहनाता है किसी काम को, तो बड़े बड़े लोग पछताते हैं। याद रखिएगा मेरी बात। आज मैं आपको एक बात बताता हूं, एक मैंने बात पहले भी की थी कि ये वो वाहिद आदमी है जो पाकिस्तान में नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर ये खत्मे नबूवत का नारा लगाने वाला है। आप भी तो जर्मनी रोज जाते हैं, बाहर के मुमालिक में आप भी तो जाते हैं।
کتنا آپ نے تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگایا، بلکہ آپ نے تو کچھ اور کیا، اس نعرے کو دبانے کی کوشش کی۔ ہاں، خطیب حسین علی بادشاہ نے بین الاقوامی سطح پر جا کر کہا تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ اور اب یہ باتیں جو ہیں یہ لوگوں کے دلوں میں پیوست ہو رہی ہیں۔ آپ نے کیوں نہیں نعرہ لگایا؟ ایک بات آپ یاد رکھیے گا، یہ ہاتھ یہ ان بے دین لوگوں کو، یہ ان ختم نبوت کے منکروں کو اتنا مشکل میں ڈال دے گا کہ وہ یاد کریں گے۔ آپ حق خطیب کو چھیڑا ہے، یہ پیشن گوئی آپ یاد رکھیے گا۔ پاکستان کا کوئی ایسا علاقہ نہیں ہوگا جہاں ختم نبوت کا مرکز نہیں بنے گا۔ پاکستان میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہوگی جہاں لوگ گزرتے ہوں اور ان کے چہرے کے نور نہ اٹھتے جائیں، جہاں سے لوگ گزرتے ہوں ان کو مرچیں نہ لگیں، جہاں سے لوگ گزرتے ہوں ان کا سینہ چھلنی نہ ہو جائے۔ اے حق خطیب وہ کام کرے گا۔ اب اس کو چھیڑا ہے آپ نے، یہ آپ یاد رکھیں گے۔ بنانے تھے مرکز تو انہوں نے بنانے تھے، یہ ہم تحقیق کر چکے ہیں، ہماری تحقیق مکمل ہو چکی ہے کہ جہاں جہاں جتنی جائیداد ہے لوگ اٹھ رہے ہیں کہ ہم نے دی ہے۔ اور چوتھا اور آخری پوائنٹ میرا، یہ ختم نبوت کے تمام مراکز بن رہے ہیں۔ ایک سوال ہم نے بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا، اپنے ابا جان کے بارے میں کچھ بتاؤ، اپنے بارے میں کچھ بتاؤ، ہم کیسے تم پر اعتماد کر سکتے ہیں، امت مسلمہ کیسے تم پر اعتماد کر سکتی ہے۔ آپ نے کچھ اسماعیل شاہ کے بارے میں نہیں بتایا، ابا جی کے بارے میں بتاتے ہوئے اتنا شرماتے ہو، اتنی شرم آتی ہے؟ ابا جی کے بارے میں بات کرتے ہوئے کیا ضمیر آپ کا ملامت کرتا ہے؟ اپنے عقیدے پر بات کرتے ہوئے کیا آپ کہتے ہیں ہم سب مسلمان ہیں؟ تم تو وہ آدمی ہو جو کہتا تھا شکر الحمدللہ میری بیٹی نہیں ہوئی تو اللہ کے فضل و کرم سے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سناتا ہوں، میرے محبوب نے فرمایا بیٹی تو رحمت ہوتی ہے، تم نے کہا میری طرف رحمت نہیں ہوئی، شکر اللہ کا۔ اور بیٹے کو تعلیمات کیا دیتے ہو؟ میں اس پر پابندی نہیں لگاؤں گا، وہ جس رستے میں جائے بند گلی میں نہیں جائے گا۔ تم دین اسلام کو بند گلی کہتے ہو، تم دین اسلام کو تماشا بنا رہے ہو، تم دین اسلام کی قدر و قیمت کو جو کم کر رہے ہو۔ ہمیں تو سبق ہے، اپنی اولادوں کو دیندار بنائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میرے مصطفیٰ جان رحمت نے فرمایا ہے بہترین صدقہ جاریہ انسان کی نیک اولاد ہوتی ہے۔ تم اولاد کو یہ سبق دے رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت دے۔ یہ تمہارے اگر ہم پردے چاک کریں گے تم میں ہم میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ بہت تم سے میں نے ادب سے باتیں کی ہیں لیکن تم اس قابل نہیں ہو، تمہاری زبان اس قابل نہیں ہے۔ تم گالیاں نکالو، ہم تمہارے تمام راز تمہاری ہی زبان سے سامنے لا کر دکھائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔